बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तौहीन इलेक्शन कमीशन का केस लगा हुआ था, जो कि इलेक्शन कमीशन ने उसको जेल ट्रायल का आर्डर किया। जेल ट्रायल के उन आर्डर के ख़िलाफ़ हम ऑलरेडी लाहौर हाई कोर्ट में पटिशन फाइल कर चुके हैं, जो कि पेंडिंग है। दूसरी बात जो सबसे अहम है, जेल ट्रायल का मतलब ये नहीं होता कि ये ओपन कोर्ट ट्रायल नहीं होगा। ये अलग बात है कि इलेक्शन कमीशन को ये अख्तियार हासिल नहीं है कि वो एक किसी कानून और कायदे के तहत प्रोसीडिंग्स होती हैं, लिहाजा कोई कानून और कायदे का रेफरेंस दिए बगैर उन्होंने जेल ट्रायल का हुक्म दे दिया, जो कि ऑन द फेस ऑफ इट इल्लीगल एंड अनलॉफुल है। लेकिन उससे आगे अगर हम चलें तो ये इन कैमरा ट्रायल नहीं है, बंद कमरे में ट्रायल नहीं हो सकता, ये ओपन कोर्ट ट्रायल होता है। ओपन कोर्ट ट्रायल का मतलब है सिर्फ जगह तब्दील हुई है, लेकिन प्रोसेस ऑफ फेयरनेस और बुनियादी हक और हक के दिफा वो चीज़ें कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकती। और ओपननेस का तकाजा ये है कि वहाँ जर्नलिस्ट भी हूँ, वहाँ एक सबसे पाकिस्तान के सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के सबसे पॉपुलर लीडर को आप चार्ज करने जा रहे हैं, उसके लिए मीडिया, इंटरनेशनल एंड लोकल मीडिया का होना ज़रूरी है। नंबर 2, वहाँ जनरल पब्लिक जो उसको देखना चाहे उसको इजाज़त होनी चाहिए, वो जा सकें। तीसरा, जो वकला हैं उनको ये इजाज़त होनी चाहिए वो वहाँ जा करके उसको ऑब्ज़र्व कर सकें। और चौथा, उनकी जो रिलेटिव्स हैं, जो रिश्तेदार जो जाना चाहें, उनको भी इजाज़त होनी चाहिए कि वो जा करके उसका वो उनको न सिर्फ ऑब्ज़र्व कर सकें, देख सकें, उस ट्रायल में शामिल हो सकें, ताकि जो फेयरनेस है, जो एक ओपननेस है, जो एक तकाजा है आर्टिकल 10A का, वो पूरा हो सके, जो कि इस केस में मिसिंग है। लेकिन बदकिस्मती से आज तो जो सिचुएशन ये हुई है कि हमें ना फाइलें पूरी लेके अंदर जाने की इजाज़त है, आधा आधा घंटा हमारे ना सिर्फ सर्च वारंट होते हैं, बल्कि फाइल का एक एक पेज वो देखते हैं, चेक करते हैं, वो हमारे नोट्स उठाते हैं, बल्कि फाइलें बीच में से कुछ गायब हो जाती हैं, जिनकी कुछ तरतीब बदल जाती है। जो हमने फिर बहस करनी है वो किस चीज़ पे बहस करेंगे, हमने जो जिरा करनी है किस चीज़ पे करेंगे। अगर हमारा एक वकील और क्लाइंट के दरमियान ये कानून शहादत आर्डर के तहत एक प्रिविलेज कम्युनिकेशन होती है, उनको कोई शख्स ना पूछ सकता है, ना कोई अदालत उनसे पूछ सवाल कर सकती है, ना कोई इंतजामिया का कोई शख्स पूछ सकता है कि आपकी और आपके क्लाइंट के दरमियान क्या कन्वर्सेशन है या क्या गुफ्तगू हुई है। तो लिहाजा ये एक प्रिंसिपल यहाँ वायलेट हो रहा है, और जेल इंतजामिया के यहाँ सबसे बड़ी ये आज रुकावट बनी कि आधा आधा घंटा हमारी वहाँ फाइलें चेक होती रही और हम बाहर खड़े रहे। पहले बाहर खड़े रहे, फिर अंदर खड़े रहे, और हमें कोर्ट रूम तक जाने नहीं दिया गया। और उसके बाद जो इलेक्शन कमीशन है वो चारों मेंबरान बैठ बैठ के इंतजार करके ना एडवोकेट जनरल पहुंचा, ना हम पहुंचे, ना हमारी फाइलें जाने दी, ना उनकी फाइलें जाने दी। और फॉर दैट पर्पज उन्होंने तारीख इस महीने की 27 तारीख फिक्स कर दी है। लेकिन एक बात और बड़ी अहम है, वो ये है कि हमारे फाउंडर चेयरमैन हैं, इस वक्त वो हमारे लीडर हैं, इस वक्त उनसे हम टिकटों के बारे में कंसल्ट करना चाहते हैं, तो ना तो वो लिस्ट लेके देने जा रहे हैं, ना हमारी उनके साथ कंसल्टेशन करने की इजाज़त दे रहे हैं, ना ही उनके साथ हमारी मुशावरत टिकटों के बारे में करने की इजाज़त दी जा रही है। बल्कि अगर हम उनको लिस्ट लेके जाएं, वो हमें ले जाने की इजाज़त ही नहीं है। ये बड़ी गलत बात है। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है कि वो इसको इंश्योर कराए कि जब हमारे एक फाउंडर चेयरमैन के साथ हम अगर टिकटों के बारे में कंसल्ट नहीं कर सकते, उनके साथ शेयर नहीं कर सकते, उनसे गुफ्तगू नहीं कर सकते, उनको हम लिस्टें नहीं प्रोवाइड कर सकते, तो फिर फ्री एंड फेयर इलेक्शन या लेवल प्लेइंग फील्ड तो दूर की बात है। पहले भी इलेक्शन कमीशन हमें अफसोस से कहना पड़ता है कि आप देखें कि तौहीन इलेक्शन कमीशन सिर्फ एक बंदे के खिलाफ है, उसके लिए पूरा इलेक्शन कमीशन इधर आ गया, हालांकि उनकी उधर जिम्मेदारियां ज्यादा हैं। सबने तनकीद की, किसी के खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ। आपने देखा 2 दफा हमने इंटर पार्टी इलेक्शंस के ऊपर हमारे एतराज आ गया, जबकि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने उसी तरह इलेक्शन कराए, उनके ऊपर कोई एतराज नहीं। तीसरी बात आप देखें कि बल्ले का निशान हमारा आज तक रोक के रखा हुआ है, तब जबकि सबको वो मिल चुका है, और आज कल से हमारे नॉमिनेशन पेपर जमा हो रहे हैं। तो ये जो दोहरा मेयार हमारे साथ रखा जा रहा है, उससे इन एडिशन टू दैट आप देखें
حنیف عباسی کیس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کا جو فنڈنگ اور اکاؤنٹس ہیں اکٹھے چیک کریں گے اکراس دی بورڈ. اب ہم 2 سال پہلے ہمارے خلاف فیصلہ دے دیا, باقی کسی پارٹی کا چیک نہیں کیا. پھر ہم نے ان کو کہا کہ لیول پلینگ فیلڈ کیا چیز ہے. لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب یہ ہے کہ سب پارٹیز کو اکراس دی بورڈ موقع دیں. ہم ورکر کنونشن نہیں کر سکتے, ہمارے خلاف ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے. اس کے باوجود کہ آج شیڈول آ چکا ہے, ہم نے بارہا لکھ کے دیا ہے اور زبانی بھی کہا ہے الیکشن کمیشن کو کہ آپ کی یہ ذمہ داری ہے فری اینڈ فیئر الیکشن, اور پری پول ریگنگ اور ریگنگ دونوں کو روکنا آپ کی ذمہ داری ہے. آج سچویشن یہ ہے کہ میں کوئٹہ جاتا ہوں, مجھے ورکر کنونشن جانے سے روک دیا جاتا ہے, ود فل فورس مجھے بھیج دیا جاتا ہے واپس لاہور کی طرف جائیں. ہمارے وکیل کو یہ نہیں ہے کہ وہ کسی کنونشن میں جا سکے, اور جن لوگوں نے ورکر کنونشن کیا ان کے خلاف ایف آئی آر درج کر دی گئی. اگر آپ اس طرز عمل سے, اور اسی بلوچستان میں جب میری ان سے نیگوسیشن ہوئی تو میں نے کہا کہ جی ورکر کنونشن یہاں کہتے ہیں جی کوئی پارٹی نہیں کر رہی. میں نے کہا نواز شریف صاحب کر کے گئے, ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. کل آپ نے دیکھا تربت میں زرداری صاحب نے کیا, لیکن ہمیں اجازت نہیں ہے. تو یہ آج ذمہ داری ہے الیکشن کمیشن کی, کورٹس کی اور تمام انتظامیہ کی کہ سب کے ساتھ اکراس دی بورڈ ایک طرح کا سلوک کیا جائے. اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ انصاف اور قانون کا دوہرا معیار ہے, یہ اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں. اور پھر آپ نے دیکھا کہ رات کیا ہوا, کل عثمان ڈار کی والدہ اس کے گھر میں گھس گئے, دروازے توڑ دیے, اس کا گریبان پکڑا, اس پہ تشدد کیا, اس کا ویڈیو پیغام آج سب کے سامنے ہے. اگر یہ آپ کا عمل ہے, اس کو آپ اگر الیکشن فری اینڈ فیئر کہیں گے تو آج انٹرنیشنل میڈیا بھی دیکھ رہا ہے, پوری دنیا بھی دیکھ رہی ہے, آپ کا ڈیجیٹل میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا بھی دیکھ رہا ہے, تمام ادارے بھی دیکھ رہے ہیں. اس کا نقصان کس کو ہونا ہے؟ ہمارے ملک کو ہونا ہے, ہمارے 25 کروڑ عوام کو ہونا ہے. سیاسی عدم استحکام میں اضافہ ہوگا, فری اینڈ فیئر الیکشن کا خواب رہ جائے گا. اس کا نقصان آپ کے ملک کی اکانومی کو ہوگا, آپ کے ملک کے ادارے ڈسکریڈٹ ہو چکے ہیں, اور اس کا نقصان ہم بحیثیت قوم اٹھائیں گے. اس لیے آج بھی وقت ہے تمام سٹیک ہولڈرز, الیکشن کمیشن آف پاکستان اور عدلیہ ان چیزوں کو دیکھیں اور ہمارے گریونسز کو ریڈریس کریں. آپ نے فرمایا کہ فائلیں نہیں جانے دی جا رہی, تو کیا اس بات کا الیکشن کمیشن نے نوٹس لیا کوئی؟ جی الیکشن کمیشن نے آج مجھے کہا ہے, وہ تو ہم پہنچے نہیں تھے, انہوں نے تاریخ ڈال دی, ابھی راستے میں ملے تو انہوں نے مجھے کہا ہے کہ جی آپ ہمیں اپلیکیشن دیں, ہم اس کے اوپر مناسب آرڈر حکم پاس کریں گے. آج پردے جرمائت ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, اس کی وجہ کیا تھی؟ ہم پہنچ ہی نہیں پائے, کوئی بھی نہیں پہنچ پایا, ایڈوکیٹ جنرل نہیں پہنچ پایا, ہم نہیں پہنچ پایا, ہمیں راستے میں روک لیا آدھا گھنٹہ. انہوں نے کہا جی پہلے فائلیں چیک ہوں گی, آپ کھڑے ہیں ادھر, اور فائلیں چیک کے ایک ایک پیج چیک کر رہے ہیں, جو ان کا دل کرتا ہے اٹھا لیں گے, جو دل کرتا ہے رکھ لیں گے. تھینک یو. سے آپ کی ملاقات ہوئی کیا؟ جی خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, تو آج کے جو یہ موضوعات تھے وہ ہم نے آپ سے ڈسکس کر دیے. فائلیں کون چیک کرتا ہے یہ آپ کا انتظامیہ, یہ جو جیل سپرنٹینڈنٹ کا جو عملہ بیٹھا ہوا ہے, وہ ایک سکینر مشین ہے, اس سے گزارتے ہیں. پھر اس کے بعد وہ عملہ کھڑا ہوتا ہے, بیٹھتا ہے, وہ کہتا ہے جی آپ جائیں, پھر فائلوں کا جو ایک ایک پیج, ایک ایک لفظ, ایک ایک چیز یا وہ پڑھتے ہیں یا وہ اٹھاتے ہیں یا وہ ترتیب بدلتے ہیں, ان کی ذمہ داری ہوگی, ہمیں تو نہیں پتا کہ کیا ذمہ داری اور کس نے لگائی ہے. تھینک یو. میڈیا کو ایکسیس دلوانے کے لیے کوئی اپلیکیشن آپ نے دائر کی؟ جی اپلیکیشن میں بنا کے لے کر گیا تھا, وہ تو پہنچنے سے پہلے ہی کوٹ اٹھ گئی تھی. آج دوں گا انشاءاللہ.